अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आलम और मैं हूं बाबर मुगल। नाजरीन, हमारे दरमियान रूहानी मालज और चेयरपर्सन आगोश नूरानी फाउंडेशन नूरानी नूरानी अलमारूफ बाजी नूरानी हमारे दरमियान मौजूद हैं। नाजरीन, आज का हमारा टॉपिक भी बहुत आम है। वो टॉपिक है आज की बच्ची कल की मजबूत औरत। आए इनसे पूछते हैं नूरानी नूरानी साहबा से कि आज की बच्ची कल की मजबूत औरत कैसे बन सकती है। अस्सलाम वालेकुम नूरानी साहबा। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, आज का हमारा टॉपिक बहुत आम है, जैसा कि मैंने अभी बताया कि आज की बच्ची कल की मजबूत औरत। तो इनकी जो ख़वातीन की औरतों की जो छुपी सलहतें हैं, इनको कैसे उजागर किया जा सकता है। और हालांकि इस्लाम ने औरत को घर में रहने का हुक्म दिया है और बिलफर्ज मजबूरी इस्लाम ने ख़वातीन को घर से बाहर निकलने का भी हुक्म दिया है। आप क्या कहती हैं? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसा है कि आज की बच्ची ही कल की मजबूत औरत होगी, आज की कमजोर बच्ची कल की कमजोर औरत होगी। तो सबसे पहले तो ये माँ, दादी, नानी, चाची, मामी, फुफी, खाला, इन लोगों का फर्ज है, जिसके भी जेरे साया बच्ची है उसको मजबूत बनाना है। वो जी ऐसे कि उसे तवज्जो देनी है, बच्ची को तवज्जो देनी है, इसे ट्रस्ट देना है, इसे एतमाद करना सिखाना है, इसके अंदर से खौफ निकालना है। बच्चियां मासूम होती हैं और हमारे माशरती कल्चर के मुताबिक बच्चियों को कम वैल्यू दी जाती है, जिसकी वजह से वो खौफजदा भी रहती हैं। तो उनके अंदर से खौफ निकालना है, उनको बिल्कुल बराबर सलूक करना है उनके साथ, बच्चे और बच्चियों के साथ। तो मकसद के जब आप बच्ची को अमली जिंदगी में निकालें या उसको ब्याहें, तो इसके अंदर ये चीजें नहीं होनी चाहिए। क्या? झूठ, चोरी, चुगली, जासूसी, नफरत, गुस्सा, इंतकाम। इसके बरअक्स बच्ची के अंदर जब आप उसको प्रैक्टिकल लाइफ में निकालें या उसको शादी करके अगले घर में भेजें, ससुराल में, तो उसके अंदर, उसकी शख्सियत के अंदर रहमदिली, प्यार, सच्चाई और मोहब्बत के जज्बात होने चाहिए, दूसरों का नफा चाहने के जज्बात होने चाहिए। तब वो एक मजबूत औरत कहलाएगी प्रैक्टिकल लाइफ में या ससुराल में जाकर। इसके जज्बात जो इस बच्ची के अंदर, जो इसकी जो रिश्ते मैंने अभी गिनवाए, माँ, खाला, चाची, मामी, जो भी जिनके जेरे साया भी है, ये उनकी ड्यूटी है कि वो अपनी अगली नस्ल को कैसे तैयार करके भेजती हैं। तो बच्ची मजबूत कहलाएगी। अगर उसके अंदर कोई भी एक नेगेटिव आदत होगी तो जाहिर है कि वो चीजें जाहिर हो जाती हैं, तो फिर वो उसको वो वैल्यू, वो मुकाम नहीं मिलता। तो मैं ये तो हो गया हमारा माशरती ड्यूटी। लेकिन मैंने जो जिस प्लेटफॉर्म से मैं काम कर रही हूँ, आगोश नूरानी फाउंडेशन के, तो मेरे पास जब खवातीन आ जाती हैं तो वो तो फिर ज़ाहिर बच्ची नहीं होती, वो तो खवातीन होती हैं। तो वो अपनी किसी ना किसी मसले में जो गिरफ्तार होती हैं, उनको हर एक को शौक भी नहीं होता और ज़रूरत भी नहीं होती कि मैं मजबूत हूँ। वो कह रही हैं कि बस जैसे है बस चलते जाओ। तो जो चाहती हैं कि हम मजबूत हों, तो हम उनको यहाँ से स्टार्ट लेते हैं कि उनको सिखाते हैं कि आप मजबूत हैं, और अगर अब आपने माशरे में खड़े होना है, चाहे वो बेवा खवातीन हैं, चाहे तलाक याफ्ता हैं, चाहे मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, जिस लेवल पे भी अमीर हैं, गरीब हैं, जिस लेवल पे भी खड़ी हैं, उनके लिए हम ये सजेस्ट करते हैं कि आप काम करें। अपने 5 घंटे कोशिश करें घर के अंदर रहते हुए कोई आइडिया अपना सोचें
اللہ تعالیٰ نے جیسے مردوں کو صلاحیتیں دی ہیں آپ کو بھی صلاحیتیں دی ہیں، تو اپنی چھپی ہوئی صلاحیتوں کو خود تلاش کریں اور اپنے زیرو سے اپنے کام کو سٹارٹ کریں. گھر کے اندر رہتے ہوئے کوشش یہ ہوتی ہے، تو عموماً یہ دیکھا جاتا ہے کہ صرف سلائی کٹائی کڑھائی یہی خواتین کر سکتی ہیں. خواتین بہت کچھ کر سکتی ہیں، لیکن وہ اگر ان کو سکھایا جائے کہ وہ کام کریں، روزانہ کام کریں، کام 1-2 دن یا مہینے میں ایک دفعہ نہیں کرنا، بلکہ اپنے 24 گھنٹے کے سرکل کو پورا کرنا ہے، توجہ کے ساتھ کام کرنا ہے، ہم یہ سکھاتے ہیں. لیکن ساتھ ساتھ ہم ان کو سکھاتے ہیں کہ آپ جب مضبوط ہوتے چلے جا رہے ہیں تو پھر اپنی اس مضبوطی کو خدا کی عبادت کے ساتھ جوڑیں. اللہ کی مدد کے بغیر آپ کی مضبوطی کسی کام کی نہیں ہے. پھر ہم ان کو یہ سکھاتے ہیں کہ اگر آپ نے مضبوط ہونا ہے تو پھر آپ کسی بھی چیز سے نہ ڈریں، کہیں پر بھی آپ لرزش نہ کھائیں، خوف زدہ نہ ہوں. اگر آپ اندر سے اپنے آپ سے ٹھیک ہیں تو پوری دنیا کے لوگ مل کے بھی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم ان کو یہ سکھاتے ہیں کہ آپ کی مضبوطی نظر آئے گی درمیانی راستہ اختیار کرنے میں. پھر ہم ان کو یہ سکھاتے ہیں کہ اپنی غلطیوں سے کنارہ کشی اختیار کریں جو مستقبل میں آپ کے لیے شرمندگی کا باعث ہوں. پھر ہم ان کو یہ سکھاتے ہیں کہ اپنی غلطیوں کو مانیں، خود مانیں، تاکہ اللہ کی رحمت آپ کو ڈھانپ لے. پھر ہم ان کو یہ سکھاتے ہیں آغوش نورانی فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے میں ان کو یہ سکھاتی ہوں کہ آپ جو قدم اٹھائیں پورے یقین و اعتماد کے ساتھ اٹھائیں. پھر اللہ کی رحمت آپ کو گرنے سے بچا لے گی. اگر کہیں کوئی ہو بھی گئی غلطی تو وہ اللہ کی رحمت آپ کو گرنے سے بچا لے گی، آپ کو سنبھال لے گی. بس آپ نے اپنا قدم پورے اعتماد پورے یقین سے اٹھانا ہے. اور پھر ہم ان کو ایک چیز جو خاص سکھاتے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ اپنے دل کو صاف رکھیں، اپنے کاموں کو توجہ دیں اور اپنے چہرے کو اعتماد کی طاقت سے ڈھانپ کے رکھیں. بے شک. تو ہم ان کو یہ سکھاتے ہیں کہ آپ کا ایمان ہونا چاہیے کہ یہ جو مشکلات مردوں کی زندگیوں میں بھی آتی ہیں، عورتوں کی زندگیوں میں بھی آتی ہیں، بطور انسان میں نے ایک دفعہ قرآن میں پڑھا تھا، دوبارہ مجھے وہ آیت نہیں ملی. اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ اور ہم نے انسان کو مشکلوں کے لیے پیدا کیا ہے. تو ہم ان کو یہ سکھاتے ہیں کہ زندگی کا یہ جو مشکل سفر ہے یہ آپ کو مضبوط بنانے کے لیے ہے. لیکن جی باجی بات یہ ہے کہ مشکل کے بعد آسانیاں ہوتی ہیں اور ناکامی کے بعد کامیابی ہے. جی اس کے لیے انوائرمنٹ پیدا کی جاتی ہے، معاملات کیے جاتے ہیں، تب بھی ایک بچی ایک اسٹرانگ ہو سکتی ہے اور آگے چل کر ایک مضبوط عورت بن سکتی ہے. جی. تو نتیجہ یہی ہے کہ مضبوط عورت کا ایمان ہونا چاہیے کہ زندگی کی مشکلات کا سفر اسے مضبوط بنانے کے لیے ہی ہے. بہت شکریہ نورانی صاحبہ، بہت صاحب مشورہ دیے ہیں اور ایک بچی کو کیسے ایسے انوائرمنٹ پیدا کیے جائیں تاکہ وہ کل مضبوط عورت بن سکیں. ناظرین، باجی نورانی صاحبہ کی جو صاحب مشورے ہیں ماشاءاللہ یہ سنہری روح سے لکھنے والے ہیں، تو آپ جتنی ممکن کوشش ہو سکے اس کو عمل کرنے کی کوشش کریں، تب بھی آگے چل کر آپ اپنی بچیوں کو اچھے طریقے سے پروان چاہ سکتے ہیں اور ان کے مستقبل کو روشن بنا سکتے ہیں. تو نورانی صاحبہ آپ کا بہت شکریہ ٹائم دینے کا. اس وقت تک نیکسٹ پروگرام کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں. ناظرین، اللہ حافظ.